अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फखर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज 3 मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। पहले नंबर पे बात करेंगे पार्लिमान की सुप्रीमेसी अदलिया ने तस्लीम कर ली है और पहली बार पाकिस्तान की तारीख में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने अपने काम का आगाज कर दिया है। तफसीलन इस हवाले से बात होगी। दूसरे नंबर पे बात करेंगे पीटीआई के खिलाफ हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ने वसी पैमाने के ऊपर क्रैक डाउन करने का फैसला कर लिया है। इस पे भी तफसीलन बात करेंगे कि हुकूमत की पॉलिसी क्या है। और इसी से ही मिलते जुलते एक और टॉपिक के पीटीआई के रहनुमा जो कि इमरान खान की 24 नवंबर की धरने या लॉन्ग मार्च के हवाले से वो इख्तलाफ रखते हैं, लेकिन सोशल मीडिया के डर और खौफ की वजह से वो ओपनली इमरान खान से इख्तलाफात का इजहार नहीं कर सकते। तफसीलन इस हवाले से भी बात होगी। और तीसरे नंबर पे बात करेंगे पाकिस्तान की एटीएम्स मशीनों से अब जाली नोट और जाली करेंसी निकलना शुरू हो गई है और ये मामला पार्लिमान तक पहुंच गया है। तफसीलन इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट के जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है उसने बाकायदा तौर के ऊपर अपना आगाज कर दिया है काम का। और इससे एक बार जो 26वीं आईनी तरमीम थी, ना सिर्फ ये कि उसको बाकायदा अब तौसीक मिल चुकी है बल्कि उसके साथ साथ जो एक एक्सेप्टेंस है वो मिल चुकी है। इस पे आपको याद होगा कि मैंने इस हवाले से जस्टिस मंसूर अली शाह के जो करीबी जराए हैं उनसे इंटरव्यू किया था और उनसे बात की थी, खासतौर के ऊपर जब ये 26वीं आईनी तरमीम बनी और जस्टिस काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को इग्नोर करके जो हुकूमत है या जो पार्लिमानी कमेटी है इन दोनों को रिजेक्ट करते हुए तीसरे नंबर पे सीनियरिटी वाले जस्टिस याया अफरीदी को चीफ जस्टिस बनाया। तो उसके बाद ये मीडिया पे खबरें आई कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर दोनों मुस्तफ़ी हो सकते हैं, लेकिन मैंने उनके करीबी ज़राए से जब बात की थी उन्होंने इस हवाले से कंफर्म किया था कि वो कोई इस्तीफ़ा देने का इरादा नहीं रखते बल्कि वो काम जारी रखेंगे। फिर उसके बाद मैंने उनसे ये भी पूछा था कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है उसके हवाले से उनके क्या तासुरात हैं। तो उस पर भी जस्टिस मंसूर अली शाह के करीबी ज़राए ने ये बताया था कि उनको 26वीं आईनी तरमीम के जो आईनी पहलू हैं उनको एग्जामिन करने से कोई नहीं रोक सकता। यानी दूसरे लफ्ज़ों में वो ये कहना चाह रहे थे कि वो 26वीं आईनी तरमीम को अगर ये चैलेंज होती है तो उसको देख सकते हैं। और यही जो हमारे जो मुख्तलिफ मीडिया के जो रिपोर्टर्स हैं ख़ासतौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं वो भी ये कहते थे कि 26वीं आईनी तरमीम को उड़ा देगी हुकूमत जो सुप्रीम कोर्ट है, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे बुनियादी तौर के ऊपर पहलू हैं जिससे सुप्रीम कोर्ट के जो अख्तियारात हैं और उसके साथ साथ जो आइन का बुनियादी स्ट्रक्चर है ये उसके खिलाफ है जो 26वीं आईनी तरमीम है, इसलिए ये फ्यूचर में इसको उड़ा दिया जाएगा। मैंने उस टाइम भी अपने ही वीलॉग में और टॉक शॉक में दोनों में ये बताया था कि ये 26वीं आईनी तरमीम किसी सूरत भी इसको सुप्रीम कोर्ट नहीं उड़ा सकती और उसकी रीजंस भी बताई थी, जिसमें से एक जो पॉलिटिकल अगर उसकी रीज़न मैंने जो बताई थी कि खासतौर के ऊपर जो मौलाना फजल रहमान का इस आईनी तरमीम के हक में वोट देना था वो सबसे ज़्यादा इस हुकूमत के लिए न सिर्फ ये कि मददगार साबित होगा बल्कि उसके साथ साथ जो रिलीजियस इसका एस्पेक्ट थे, खासतौर पे जो 26वीं आईनी तरमीम में 4 शिकें जो रिलीजियस या मजहबी हवाले से रखी गई थी, जिसमें रिबा का जो इसमें वो डाला गया कि उसका 2028 से जो सूद से पाक बैंकारी और ये इस हवाले से, तो ये उसके बाद इसके ऊपर यूं समझे कि एक स्टैंप लग गई है कि अब इसको अंडू करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के लिए, क्योंकि अगर पॉलिटिकल बुनियादों के ऊपर इसको चैलेंज भी कर लिया जाता है लेकिन जो रिलीजियस फैक्टर है वो बड़ा अहम होगा और उसको कोई नहीं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, नहीं हटा सकता या उड़ा सकता। उसकी मैंने एग्जांपल भी दी थी कि इवन जस्टिस काजी फायज ईसा जब चीफ जस्टिस थे उन्होंने मुबारक सानी केस में जब कोई इस तरह का फैसला दिया जो कि रिलीजियस जो हमारा एक तबका है वो ये समझता था कि ये बिल्कुल गलत है, तो उनको वापस लेना पड़ा था। तो ये सुप्रीम कोर्ट हो या कोई भी जो हमारे पाकिस्तान में रिलीजियस एक जो तबका है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, इसलिए ये जो 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो एक मौलाना फजल रहमान की तरफ से जो ये किया गया थे, जो शिकें शामिल की गई थी और उसके साथ साथ जो अपोजिशन की तरफ से उनकी जो आईनी तरमीम के हक में वोट दिया गया था, तो पॉलिटिकली तो एक इसका जो है वो काफ़ी ज़्यादा अब चैलेंज करने के हवाले से वो नहीं था नज़र आ रहे कोई इम्कानात। दूसरा, अगर इसका टेक्निकल उसमें वो देखा जाए तो पहले दिन ही जिस दिन 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हुई और अगले दिन जब चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा रिटायर हुए तो उसके बाद जस्टिस याया अफरीदी का जब ये नाम आया तो उन्होंने इसको तस्लीम करके गोया
26वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से भी एक स्टैंप लगा दी और फिर जजेस ने जाके उनको मुबारकबाद दी, जाके उनके चैम्बर में, और फिर जब उन्होंने ओथ लिया और उसके बाद ये सारा जो जितनी भी पेशरफ्त होती रही, तो उससे एक बात ये वाज़ेह हो गई कि 26वीं आईनी तरमीम को अब कोई नहीं उड़ा सकता। उसके बावजूद भी हमारे कुछ कोर्ट के जो रिपोर्टर्स थे वो इस बात पे मुसर थे कि ये इस आईनी तरमीम के हवाले से 10 जजेस को इस तरह का मंसूबा बना रहे हैं कि 26वीं आईनी तरमीम को चैलेंज कर देंगे। बहरहाल मेरा पहले दिन से ही ये जो है ये बुनियादी तौर के ऊपर जो है ये मौक़िफ़ था, या मेरे तरफ से मैं ये मानता था कि ये 26वीं आईनी तरमीम को अब अनडू करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब पाकिस्तान के लिए आज बड़ा एक तारीखी दिन था कि पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बना और उसने काम भी किया, और साथ साथ जो आज के दिन 18 जो कॉज लिस्ट में मुकदमात पहले दिन जो आईनी बेंच के सामने जो फिक्स किए गए थे, उसमें से 16 मुकदमात को जो आईनी बेंच है उसने निपटा दिया है। 2 का ख़ास तौर के ऊपर, एक उसमें जो है बड़ा अहम मुकदमा वो माहौलियाती आलूदगी के हवाले से, उस पे चारों सूबों से ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है 6 रुकनी जिसकी सरबराही जस्टिस अमीनुद्दीन खान कर रहे हैं, उन्होंने चारों सूबों से रिपोर्ट्स मांग ली हैं। पाकिस्तान में इसमें कोई शक नहीं है कि ये जो माहौलियाती आलूदगी है उसकी पाकिस्तान सबसे ज़्यादा इस खित्ते में शिकार हो रहा है। ये स्मोक की सूरत में आपने देखा है कि जो सूरत हाल है ख़ासतौर के ऊपर पंजाब और केपी में, पेशावर और इन इलाकों में जो स्मोक की सूरत हाल है, वहाँ पे सांस लेना मुश्किल हो रहा है। लोगों को सांस की बीमारियाँ जो हैं वो सामने आना शुरू हो गई हैं, आँखों में चुभन और आँखें ख़राब होना शुरू हो गई हैं इस स्मोक की वजह से। तो जो पंजाब हुकूमत ने जो कुछ ऐलानात किए थे ख़ासतौर के ऊपर लॉकडाउन का, या 8 बजे मार्केट्स बंद करना, स्कूल्स और कॉलेजेस बंद करना, उससे कोई इम्पैक्ट सामने नज़र नहीं आया। तो इसलिए अब ये जो इस पे कोई ना, एक तो ये कि हुकूमत को अपने तौर के ऊपर कोई इस तरह की पॉलिसी अपनाना होगी ताकि फ्यूचर में ये जो माहौलियाती आलूदगी है उससे बचा जा सके। इंटरनेशनल लेवल के ऊपर आवाज़ उठानी होगी, जो कार्बन एमिशन के हवाले से इंडिया से बात करनी होगी। ये तो एक तरफ हो गया जो इनका पॉलिटिकली या इंटरनेशनल जो फॉरेन रिलेशंस के हवाले से, लेकिन जो अदलिया के हवाले से भी मैं समझता हूँ कि ये जो इस कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने इसको टेकअप किया है ये बड़ा एक अच्छा स्टेप है। अब इन्हीं मुकदमात के जो पहले दिन इन्होंने जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में जो बेंच है उसने ये भी तस्लीम किया कि ये जो आइन साजी और कानून साजी है ये पार्लिमान का हक है, और अदलिया के पास ये अख्तियारात नहीं है कि वो पार्लिमान को हिदायत जारी कर सकें या पार्लिमान को बता सकें कि कौन सा कानून बनाना है और कौन सा नहीं बनाना। गोया बड़ा पॉजिटिव एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है उसकी तरफ से पैगाम भेजा गया है पार्लिमान को, और पार्लिमान की जो सुप्रीमेसी है उसको तस्लीम किया गया है कि ये जो कानून साजी है ये इनका काम है। बहरहाल मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा अच्छा एक बिगिनिंग है। उम्मीद है कि इसके जो आगे जो असरात हैं और रिजल्ट हैं वो भी बड़े अच्छे होंगे 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से। इस पे जो खासतौर के ऊपर ये एक लोगों ने उम्मीदें बांधी हुई थी कि ये उड़ा देंगे सुप्रीम कोर्ट के 10 जजेस, वो भी गलत साबित हुए हैं। इस पे मजीद जो अपडेट और इन्फॉर्मेशन होगी वो आपके साथ शेयर करूंगा। अब जरा बात कर लेते हैं पीटीआई के हवाले से। हुकूमत की तरफ से बाकायदा तौर के ऊपर ये फैसला कर लिया गया है, और इस हवाले से मेरी मुख्तलिफ ज़राए से बात हुई। इसमें इस्टेब्लिशमेंट भी ऑन बोर्ड है, एजेंसीज भी ऑन बोर्ड हैं, और जो हुकूमती इदारे हैं लॉ इन्फोर्समेंट को या कानून का निफाज करने वाले तमाम इदारे जो हैं वो ऑन बोर्ड हैं कि अब कोई मजीद इंतशार या कोई इस तरह की जो पीटीआई की तरफ से वो फैलाया गया तो उस पर अब किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, क्योंकि पाकिस्तान की जो मईशत है इस टाइम वो टेक ऑफ कर रही है। जो रिकवरी मोड था वो उससे कुछ बेहतरी की तरफ आना शुरू हो गई है। खासतौर पे IMF के पैकेज के बाद कुछ जो मुस्बत इशारे आना शुरू हो गए हैं पाकिस्तान के जो इकोनॉमिक जो सिचुएशन है या इंडिकेटर्स हैं उनकी तरफ से। तो इस सूरत हाल में एक बार फिर पाकिस्तान ये इस बात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता कि दोबारा से इंतशार की एक सियासत शुरू हो जाए, फिर शहरों को बंद किया जाए, लॉकडाउन किया जाए, इस्लामाबाद का मुहासरा किया जाए, और इस्लामाबाद में आके जिस तरह माजी में 2014 में डी चौक के ऊपर 126 दिन धरना दिया गया, अब इस तरह किसी सूरत हाल में बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और ये इस्टेब्लिशमेंट और जो सिविलियन गवर्नमेंट है ये दोनों की तरफ से फैसला किया गया है। इस हवाले से मेरे मुख्तलिफ ज़राए से बात हुई, वो ये बता रहे हैं कि ये अगर पीटीआई कॉल वापस नहीं लेती तो आने वाले चंद दिनों में या चंद हफ्तों में, क्योंकि अब 14 तारीख हो गई है,
تو اس حوالے سے اب مزید جو خاص طور کے اوپر حکومت کی طرف سے یہ ٹوٹل 10 دن ہے، یہ آنے والے چند دنوں میں حکومت کریک ڈاؤن کر کے پی ٹی آئی کے سرکردہ رہنما ان سب کو گرفتار کر سکتی ہے، اور اس حوالے سے جو ورکرز ہیں یا ایکٹیو سپورٹرز ہیں جو کہ پاکستان میں سوشل میڈیا کے اوپر ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، یہ اس جو پی ٹی آئی کے 24 نومبر کے جو دھرنا ہے اس کے حوالے سے، تو ان سب کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا جائے گا جو میری اطلاعات ہیں، اور اس حوالے سے باقاعدہ تمام متعلقہ جو ادارے ہیں ان کو بتا دیا گیا ہے کہ لسٹیں تیار کی جائیں، ہر ایون جو شہر تو شہر جو محلے کے لیول پہ یا جو ہر پولیس اسٹیشن کے لیول کے اوپر تمام جو ایس ایچ اوز اور تمام جو یہ جتنا پولیس کے اہلکاران ہیں ان کو بتا دیا گیا ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی بھی اس طرح کے جو ایکٹیو کارکن ہے یا رہنما ہے ان کے اوپر نظر رکھی جائے، اور آنے والے دنوں میں ان کو پکڑا جا سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے حکومت نے باقاعدہ تیاریاں کر لی ہیں۔ دوسری طرف جو پی ٹی آئی ہے اور عمران خان ہے، انہوں نے کل جب 24 نومبر کا یہ مارچ کا اعلان کیا ہے دھرنے کا، تو اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہ جو کمیٹی اس پورے معاملے کو دیکھے گی، جو 24 نومبر کا احتجاج ہے اس کمیٹی کے نام سیکریٹ رکھے جا رہے ہیں تاکہ حکومت ان کو پکڑ نہ لے، اور یہ جو پی ٹی آئی کی طرف سے تیاری ہے یہ اس کو کوئی دھچکا نہ پہنچے۔ تو اس حوالے سے جو عمران خان کی طرف سے یہ بتایا گیا، ان کی بہن نے جب یہ باہر آ کے اعلان کیا کہ یہ فائنل کال ہے، تب تک یہ نہیں اٹھیں گے جب تک یہ ان کے مطالبات پورے نہیں کیے جائیں گے، اور مطالبات میں وہی جو عمران خان نے 2 دن پہلے بھی بتایا تھا کہ کارکنوں کے خلاف مقدمات ختم کیے جائیں، جتنے پی ٹی آئی کے لیڈران گرفتار ہیں ان کو رہا کیا جائے، یہ جتنے بھی مقدمات ہیں پی ٹی آئی کے لیڈر اور عمران خان وہ ختم کیے جائیں۔ تو یہ جو ان کی طرف سے مطالبات جب تک نہیں وہ مانے جاتے تب تک یہ دھرنا یا جو احتجاج ہے وہ جاری رہے گا۔ تو یہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ اب وہ صورتحال ہے جو 2014 میں تھی، جب ان کے پاس تمام اداروں کی سپورٹ تھی، اسٹیبلشمنٹ سب کچھ مینیج کر کے دے رہی تھی، جو عدلیہ ہے ان کی طرف سے بھی سپورٹ تھی، ساتھ ساتھ جو ان کے پاس کھانا پہنچانے والے اور باقی جتنے بھی بڑے بڑے فائنینسرز اور پاکستان کی بڑے بڑے بزنس ٹائکونز، انہوں نے یہ جو دھرنا تھا اس کے اخراجات سارا کچھ وہ کیا گیا تھا 2014 میں۔ اب وہ صورتحال نہیں ہے، کیونکہ اب یہاں سے اگر ایون جو علی امین گنڈا پور باقی صوبوں سے نہیں بھی آتے، اور علی امین گنڈا پور بھی خیبر پختونخوا سے 2000 3000 4000 لوگ بھی لے کے آ جائیں اور یہاں پہ بیٹھ جائیں، تو 3-4 ہزار لوگوں کو 3 وقت کا کھانا دینا یہ بڑا ایک امپاسبل ٹاسک ہے، خاص طور کے اوپر یہ سارا جو آپ کی صوبائی جو خزانہ ہے یہ اس کے اوپر خرچ کرنا پڑے گا۔ جتنے دن پرولونگ ہوتا جائے گا یہ احتجاج یا دھرنا، اتنا ہی زیادہ برڈن پڑتا جائے گا۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی بطور ایک سیاسی جماعت کے اس کے پاس اتنی زیادہ فنڈنگ ہے، تو آبویسلی ان کو پھر جو صوبائی حکومت ہے اس میں سے نکالنے پڑیں گے پیسے، جو کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ ممکن ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر یہاں پہ جتنے بھی انتظامات کرنے ہیں، ٹینٹس لگانے ہیں، واش رومز اور باقی جتنا بھی 2-3-4 ہزار لوگ بھی اگر یہاں پہ بیٹھتے ہیں تو ان کے لیے انتظامات کرنا، اس کے لیے یہ 10 دن ناکافی ہیں۔ یہی وہ وجہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے سرکردہ رہنما ہیں وہ انہوں نے یہ ایک تو وہ شاکڈ ہیں کہ یہ کیسے ان کی مشاورت کے بغیر ہی عمران خان نے یہ اعلان کر دیا تاریخ کا اپنی بہن کے ذریعے۔ دوسرا یہ کہ انتظامات یہ 10 دنوں میں بڑا شارٹ ٹائم ہے، اس میں نہیں کیے جا سکتے۔ یہ تمام تر جو لاجسٹک ہے، خاص طور پہ پھر ان کو بندوں کو لے کے آنا اور یہاں پہ ان کے لیے کھانے کا بندوبست، یہ سارا کچھ یہ تو ایک طرف ہو گیا، لیکن جو حکومت کی طرف سے آگے سے پھر اقدامات اٹھائے جائیں گے، کیونکہ حکومت اب وہ آسانی سے ان کو نہ تو انٹر ہونے دے گی اسلام آباد میں اور نہ ہی بیٹھنے دے گی، تو پھر اس کے لیے بھی ان کو بندوبست کرنا ہوگا۔ تو یہ ممکن نظر نہیں آ رہا بظاہر جو پی ٹی آئی کی طرف سے یہ کال دی گئی ہے۔ اگر یہ پھر وہی کہ یہ پہلے بھی انہوں نے کوئی پچھلے 1 سال میں کوئی تقریباً درجن کے قریب کالز دی ہیں کہ اب عمران خان کو رہا کرایا جائے گا، تب ہی واپس جائیں گے، اب رہا کرایا جائے گا، اڈیالہ جیل توڑ دیں گے، ہم عمران خان کو رہا کر کے آئیں گے، یہ بھی اسی طرح کی ایک کال ہے، تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ تاہم اگر یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ یہ فائنل کال ہے اور نہیں اٹھیں گے اور اس کے بعد کوئی اس طرح کی کال نہیں آئے گی، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ایک ناکام ہوگی عمران خان کی طرف سے یہ جو احتجاج کی کال دی جا رہی ہے، اور اس کی وجوہات یہی ہیں، لاجسٹکلی ان کے پاس ارینجمنٹ کرنے کے حوالے سے ٹائم کم ہے، ریسورسز کم ہے، صوبائی حکومت سے لینے پڑیں گے،
حکومت کی طرف سے، وفاقی حکومت اور اداروں کی طرف سے جو ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے گا، تو یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ ریاست کے ساتھ اس طرح ٹکرا جانا چند ایک ہزار بندے لے کے۔ ایک تو اس سے جو ممکن نظر نہیں آ رہا، پھر دوسرا یہی ہو سکتا ہے کہ اس کا آؤٹ کم دیکھتے ہوئے الٹیمیٹلی مجھے یہی لگتا ہے کہ یہ عمران خان اس کال کو واپس لے لیں گے، یا کوئی اور اس کا جو ہے وہ راستہ نکالتے ہوئے کہ ہم بعد میں کر لیں گے آگے۔ پھر یہ نومبر میں یہ جو موسم اسلام آباد میں ویسے ہی سخت ہو جاتا ہے سردی کی وجہ سے، تو یہ پاسبل نظر نہیں آ رہا کہ یہ عمران خان کی جو احتجاج کی کال ہے یہ کامیاب ہو، یا جو مطالبات اس کے رکھے گئے ہیں اس صورت میں بھی جو ہے اس کو کوئی کامیابی مل سکے۔ بہرحال اس پہ مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اب ذرا بات کر لیتے ہیں ایک بڑا اہم ایشو، اور وہ ہے پاکستان بھر کی اے ٹی ایم سے اب یہ اس طرح کی شکایات آنا شروع ہو گئی ہیں کہ اے ٹی ایم مشین سے بھی اب فیک یا جعلی جو کرنسی نوٹس ہیں وہ نکلنا شروع ہو گئے ہیں، اور یہ اس حوالے سے مختلف واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں پاکستان بھر میں۔ اور یہ معاملہ جو ہے وہ صرف لوکل لیول پر نہیں رہا، بلکہ اب اس کے حوالے سے باقاعدہ طور کے اوپر شکایات پارلیمنٹ میں آنا شروع ہو گئی ہیں۔ آج اس حوالے سے پارلیمان کی کمیٹی فائنانس کی جو ہے وہ قومی اسمبلی کی، اس میں اس حوالے سے باقاعدہ اس ایشو کو ریز کیا گیا، اور بریفنگ لی گئی اسٹیٹ بینک کے حکام کی طرف سے، اور ان کو بتایا گیا کہ یہ کیا معاملہ ہے کہ اس طرح کی شکایات آنا کہ اگر بینک سے بھی جعلی نوٹ اور فیک کرنسی نکلنا شروع ہو جائے تو پھر یہ پاکستان کے لیے، یہ پاکستان کی معیشت کے لیے بڑا ایک جو ہے وہ خطرناک ہے، خاص طور کے اوپر یہ جو یہ اس طرح کی جو جعلی کرنسی یا جعلی نوٹ نکلنا، تو اس سے پاکستانی جو لوکل معیشت ہے اس کو نقصان ہوگا۔ تو اس حوالے سے اسٹیٹ بینک کے حکام نے جو بریفنگ دی ہے وہ کہتے ہیں کہ 3300 کے قریب ہماری جو مختلف بینکس کی جو برانچز ہیں، اور تقریباً ہر بڑے شہر میں تقریباً ہر بڑے بینک جو ہے ان کی اے ٹی ایمز ہیں، تو ان کی کوشش ہمیشہ سے یہی ہوتی ہے کہ وہ انشور کرایا جائے کوالٹی بینکنگ کے حوالے سے بھی، اور اس طرح کی جو خاص طور کے اوپر جو جعلی کرنسی ہے یا کاؤنٹر فیٹنگ، اس پہ جو بھی جو اقدامات ہوں گے وہ اٹھائے جائیں گے، اور یہ انشور کرایا جائے گا کہ کوئی اس طرح کے واقعات دوبارہ سے نہ آئیں۔ بہرحال اس حوالے سے یہ حکومت اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوکل لیول کے اوپر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس طرح کے عناصر کے اوپر خاص طور کے اوپر توجہ دیں اور دھیان دیں جو کہ اس طرح کے جعلی کرنسی یا جعلی نوٹس کے کاروبار اور دھندے میں ملوث ہیں، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا ایک نیٹ ورک اور بہت بڑا کاروبار ہے، اور اس سے بڑے بڑے ممالک کی جو ہے وہ جو معیشت ہے اس کے اوپر بڑا امپیکٹ پڑتا ہے اگر یہ اس طرح بڑے پیمانے کے اوپر کوئی جعلی کرنسی کا کاروبار یا دھندا چلنا شروع ہو جائے۔ بہرحال اس حوالے سے مزید جو اپڈیٹ اور انفارمیشن ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔